Hello there and welcome to the series of Daily Dawn Vocabulary for Sure Success for CSS, PMS, PCS and other competitive exams. आज 13 अगस्त 2022 है और आज के एडिटोरियल का टॉपिक है नो रूम फॉर हॉकी। ये इमरान खान साहब के जलसे से मुतल्लिक है जो लाहौर में हॉकी स्टेडियम में जलसा होगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। रंबल ऑन फ्रेजल वर्ब है। वर्ब के साथ जब कोई प्रेपोजिशन लगा होता है तो वो एक फ्रेजल वर्ब बन जाता है। तो यहाँ पे रंबल के साथ ऑन लगा हुआ है। इसका मतलब है ऑफ एन आर्ग्यूमेंट, अ डिसएग्रीमेंट। ये किसी बहस मुबाहिसे या किसी इख्तलाफ के बारे में बात की जाती है तो रंबल ऑन इस्तेमाल होता है। टू कंटिन्यू स्लोली एंड स्टेडली फॉर अ लॉन्ग टाइम, कि वो इख्तलाफ और वो जो आर्ग्यूमेंट है वो बड़े लंबे अरसे तक जारी रहे, उसको कहते हैं रंबल ऑन, यानी कोई इख्तलाफ बड़े लंबे अरसे तक जारी रहे। एग्जाम्पल, देयर हैव बीन एक्यूजेशंस एंड क्लैरिफिकेशंस एज द ब्लेम गेम रंबल्स ऑन। अब यहाँ पे कौन सी चीज़ जारी है? झगड़ा, ब्लेम गेम। आपको पता है ब्लेम गेम कहते हैं एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी को। जो इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला है जो कि डिसएग्रीमेंट में आता है या आर्ग्यूमेंट में भी आ सकता है, वो रंबल्स ऑन है, वो कॉन्टिन्यू है, वो जारी है, वो मुसलसल चल रहा है, उसके अंदर इस बात नहीं, ही इज़ ऑन ड्राइव। नेक्स्ट है ट्रिवेल। ट्रिवेल एक नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। एन अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस और सिचुएशन दैट इन्वॉल्व्स अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क, डिफ़िकल्टीज एंड और पेन। ये मुश्किल के माना में होता है। ये सारा इसने इसको बड़ा एक्सप्लेन किया है डिटेल से कि एक ऐसा एक्सपीरियंस जो कि नाखुशगवार हो या एक ऐसी सिचुएशन जिसमें बहुत ज़्यादा काम करना पड़े, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करने पड़ने या बहुत ज़्यादा तकलीफ़ात उसमें हों, तो वो होता है ट्रिवियल। एग्जाम्पल, इट मीन्स दैट फॉर ऑलमोस्ट 6 months द नेशनल स्टेडियम विल बी विदाउट अ पिच, एडिंग टू द trivials of the national game which has been in consistent decline। ये हॉकी के बारे में कह रहा है कि हॉकी के स्टेडियम का जो ग्रास उन्होंने निकाला है, तो हॉकी जो नेशनल गेम पे हमारी वो पहले ही एक कंसिस्टेंट डिक्लाइन में है, तो उसकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया है। वो मज़ीद जो है पेन में चला गया है, उसको मज़ीद हार्ड वर्क लगेगा कि वो अपनी न्यू सिचुएशन में आ सके। ड्विंडल, ड्विंडलिंग इकोनॉमी, ड्विंडलिंग फॉरेन रिजर्व्स, ये इस तरह यूज़ हो रहा होता है फ्रेज। ये एक वर्ब है। इसका मतलब है टू बिकम ग्रेजुअली लेस और स्मॉलर, आहिस्ता आहिस्ता कम होना या कमज़ोर होना या उसकी वैल्यू या इम्पोर्टेंस को कम होने को कहते हैं ड्विंडल। एग्जाम्पल, some former players have raised their voices against the move but as the national team's fortune have dwindled। कह रहा है कि बहुत सारे जो पिछले खिलाड़ी थे उन्होंने आवाज़ें उठाई इस मूव के ख़िलाफ़ कि यहाँ पे जलसा वगैरह नहीं होना चाहिए और इसका जो एस्ट्रो टर्फ है उसको नहीं हटाना चाहिए, लेकिन जो नेशनल टीम की जो किस्मत है वो मज़ीद कम होती जा रही है, वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे चली होती जा रही है। हॉकी हैज़ स्लिप्ड फ्रॉम अ नेशनल ऑब्सेशन टू अ फॉरगॉटन पास्ट। रोब ऑफ, ये भी एक फ्रेजल वर्ब है क्योंकि रोब के साथ वर्ब के साथ एक प्रेपोजिशन लगा हुआ है ऑफ। इसका मतलब है टू प्रिवेंट समबडी हैविंग समथिंग दैट दे नीड और डिजर्व। कोई ऐसा शख्स जिसको किसी चीज़ की ज़रूरत है या वो डिज़र्व करता है, उसको वो चीज़ ना मिले या उसको वो चीज़ देने से रोकने को कहते हैं रोब ऑफ। डिप्राइव इसका सिनोनिम है। डिप्राइव बहुत मशहूर वर्ड है, महरूम करना किसी को किसी चीज़ से, किसी के हक से। एग्जाम्पल, lack of infrastructure has been a key component of Pakistan's hockey decline and the players have now been robbed of another facility until the new turfs arrive। कह रहे पहले ही यहाँ पर जो है इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी थी पाकिस्तान हॉकी को, और अभी जो ये मूव हुआ है कि नेशनल स्टेडियम लाहौर, हॉकी स्टेडियम लाहौर का जो टर्फ है उसको हटा दिया गया है, तो उसने मज़ीद प्लेयर्स को महरूम कर दिया है फैसिलिटी से जब तक अब नया टर्फ इंस्टॉल नहीं किया जाता। Dismal, dismal is an adjective in the parts of speech causing or showing the feeling of bad,
being bad. gloomy اور miserable یہ زیادہ آپ کو سمجھ آ جائے گا. قابل رحم اور خراب حالت، کوئی ایسی کنڈیشن جس پہ آپ کو ترس آئے، جو بہت زیادہ گلومی ہو، miserable ہو، یا جس کو دیکھ کر آپ کو جو ہے آپ غمگین ہو جائیں، اس کو کہتے ہیں ڈسمل کنڈیشن. ڈسمل بیسیکلی ایڈجیکٹو ہے. The party defended its move by saying that the turf had been in dismal condition. پارٹی نے یعنی پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا کہ جو نیشنل اسٹیڈیم کا جو ٹرف تھا، یعنی وہ جو گھاس تھی، وہ بہت بری کنڈیشن میں تھی، اسی لیے اس کو ہٹایا گیا، اور اس کا جو چینج کرنے کا جو ڈیٹ تھا وہ بھی اوور ڈیو ہو چکا تھا، کافی پہلے چینج ہونا چاہیے تھا لیکن اب تک چینج نہیں ہوا. Yet its leaders have also claimed that the removed turf also will now be laid in Sargodha. اور یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ جو ٹرف ہے اس کو اب سرگودا میں ڈالا جائے گا، یعنی وہاں پہ ہاکی اسٹیڈیم کے اندر اس کو انسٹال کیا جائے گا. مائنڈ باگلنگ، یہ دونوں ملا کے ایڈجیکٹو بنتا ہے. ویری ڈیفیکلٹ ٹو امیجن اور انڈرسٹینڈ، یعنی ویری ڈیفیکلٹ ٹو انڈرسٹینڈ، ویری ڈیفیکلٹ ٹو امیجن، تصور کرنا مشکل ہو، سمجھنا مشکل ہو. ایکسٹریملی سرپرائزنگ، سمجھ سے بالا تر، حیران کن، جس کے بارے میں آپ کچھ ایکسپیکٹ نہ کر سکیں، ان ایکسپیکٹڈ چیز، اس کو کہتے ہیں مائنڈ باگلنگ. دا لاجک بیہائنڈ آل دس از مائنڈ باگلنگ، کہ یہ جو سب کچھ ہوا ہے، یعنی وہاں پہ جو جلسہ ہوا ہے اور وہاں پہ ٹف کو ہٹا دیا گیا ہے، یہ سب ایک ایسی چیز ہے جو ان ایکسپیکٹڈ ہے، ایکسٹریملی سرپرائزنگ چیز ہے، جو کہ جو نیشنل پاکستان کرکٹ بورڈ یا پاکستان جو اسپورٹس بورڈ ہے وہ اس کو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از اسٹرپ. ویسے اسٹرپ ناؤن بھی ہوتا ہے، نیرو جو پانی کی پٹی ہوتی ہے اس کو بھی اسٹرپ کہتے ہیں، لیکن یہ ورب ہے ٹیک آف اور ریموو، اتارنے کو یا ہٹانے کو، اکھاڑنے کو کہتے ہیں اسٹرپ. ایگزامپل: دا موو ٹو اسٹرپ دا نیشنل اسٹیڈیم آف اٹس ٹرف came to a very day. The Punjab Sports Minister announced that the modern stadium will be built in Mia Channu, the hometown of Commonwealth Games javelin gold medalist Arshad Nadeem. یہ کام اس دن ہوا، یعنی نیشنل اسٹیڈیم کا جو ٹرف ہے لاہور کا وہ ہٹا دیا گیا، اس کو اکھاڑا گیا، اور اسی دن یہ اعلان کیا گیا کہ میاں چنو میں ایک اور اسٹیڈیم بنایا جائے گا، کیونکہ میاں چنو جو ہے وہ ایک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم جو کامن ویلتھ میں گولڈ میڈلسٹ رہے ہیں ہاکی کے، اس کا شہر ہے، تو وہاں پہ ایک بنایا جائے گا اسٹیڈیم. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.